बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का ये जो सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मैं इंसान नहीं हूँ, मैं एक आदमखोर चुड़ैल हूँ। मैं तुम सबको खा जाऊंगी और मैं तुम्हारा खून पीकर रहूंगी। 4 दोस्त जंगल में गए और एक पुरस्रार हवेली का शिकार हो गए। उन्होंने एक दोस्त को भी आदमखोर चुड़ैल के हाथों गंवा दिया और बाकी तीनों दोस्तों ने इस चुड़ैल का खात्मा करने का फैसला किया। काफ़ी अरसा पहले की बात है। मैदानी इलाकों के करीब एक गांव पड़ता था। इस गांव का नाम फतेहगढ़ था। इस गांव के लोग बहुत ही ईमानदार थे। फतेहगढ़ गांव में एक किसान रहता था। किसान बहुत ही गरीब था, जिसकी एक ही बेटी थी जिसका नाम फातिमा था, जो निहायत खूबसूरत थी। किसान गरीब होने के बावजूद अपनी बेटी को यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहा था। फातिमा यूनिवर्सिटी में एमफिल कर रही थी। अरे अहमद, कहाँ जा रहे हो? नौकर ने अहमद से मुखातिब होकर कहा। मैं यूनिवर्सिटी जा रहा हूँ। अहमद एक जागीरदार का बेटा था। जागीरदार का नाम नवाज था। जागीरदार भी अपने बेटे को यूनिवर्सिटी में एमफिल करवा रहा था। अहमद बहुत ही लायक और ज़हीन था। जो जो दिन गुजरते गए, फातिमा की दोस्ती अहमद से हो गई। दोनों की दोस्ती पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर थी। अहमद और फातिमा यूनिवर्सिटी में हर वक्त इकट्ठे रहते और क्लास के वक्त एक ही बेंच पर बैठते। इन दोनों के साथ इनके बेंच पर वकास भी बैठता था, जो इनका दोस्त था। वकास खाते पीते घराने का लड़का था। वकास के वालिद बैंक मैनेजर थे। वकास भी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वकास अपना सारा वक्त खेल कूद और गाने में ज़ाया करता था। अब यूनिवर्सिटी में फातिमा और अहमद और वकास इकट्ठे रहने लगे। जो जो वक्त गुजरता गया, इम्तिहान सर पर आने लगे। फातिमा दिन रात पढ़ाई करती। इसके दिल में कुछ बनने की ख्वाहिश थी। वो अपनी गरीबी को दूर करना चाहती थी। अहमद दिन रात पढ़ाई में मसरूफ़ था ताकि इम्तिहान में अच्छे नंबर ले सके। वकास अपना सारा वक्त खेल कूद और टीवी में गुजारता। इम्तिहान की कोई भी फिक्र नहीं थी उसे, क्योंकि वो एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता था। यूनिवर्सिटी के पेपर ख़त्म होने के बाद सबको रिज़ल्ट की फ़िक्र थी। पेपर्स की दिन रात की पढ़ाई ने उन्हें थका दिया था। वो अब फ्रेश होना चाहते थे, इसलिए उन्होंने पहाड़ी इलाकों में घूमने फिरने का प्रोग्राम बनाया, जिसका जिक्र अभी फातिमा से नहीं हुआ था। सब दोस्त इस प्रोग्राम पर खुश थे। हम अपनी छुट्टियां भरपूर गुजारेंगे। अहमद अब फातिमा को अपने प्रोग्राम के मुतालिक बताने चल पड़ा। अहमद जानता था कि फातिमा को राज़ी करना बहुत मुश्किल है, लेकिन वो फातिमा के बगैर जाना हरगिज़ नहीं चाहता था। अहमद ने सारी बात जब फातिमा को बताई तो फातिमा ने ये कहकर इनकार कर दिया कि मेरे अब्बू नहीं जाने देंगे। अहमद ने उसे यकीन दिलाया कि हम सब मिलकर हमारे अब्बू को मना लेंगे, बस तुम तो राज़ी हो जाओ, अब्बू को तो हम राज़ी कर ही लेंगे। फातिमा मान गई। ये तमाम दोस्त मिलकर फातिमा के अब्बू के पास आए। थोड़े इसरार के बाद वो राज़ी हो गए। उन्हें अपनी बेटी पर पूरा यकीन था कि वो कभी उनके एतमाद को ठेस नहीं पहुंचाएगी, इसलिए उन्होंने जाने की खुशी खुशी फिर इजाज़त दे दी। अहमद और फातिमा वकास के घर गए और प्रोग्राम के बारे में पूछा।
وقاص نے کہا کہ کل صبح آپ سب میرے گھر آ جانا، میرے ساتھ میری 2 کزنیں بھی ہوں گی، ہم سب مل کر چلیں گے۔ راستے میں جاتے ہوئے جو گاؤں پڑتا ہے اس کے ساتھ ہی ایک جنگل ہے، بہت خوبصورت جنگل ہے، ہم وہاں پر ایک رات کے لیے کیمپنگ بھی کریں گے۔ کیمپنگ پر سب دوست خوش تھے، جبکہ فاطمہ اس چیز پہ بالکل راضی نہیں تھی۔ سب دوستوں کا کل انتظار تھا۔ سب دوست گھر میں اپنا اپنا سامان تیار کرنے لگے۔ رخصتی سے پہلے فاطمہ کے باپ نے اس کو آیت الکرسی کا تعویذ دیا تاکہ وہ ہر جگہ اللہ کی حفاظت میں رہے۔ فاطمہ نے وہ تعویذ اپنے گلے میں پہن لیا۔ سب رات کے وقت وقاص کے گھر پہنچ چکے تھے۔ اگلے دن صبح سب ناشتے کے بعد گاڑیوں میں سوار ہو چکے تھے۔ ان کے پاس 2 گاڑیاں تھیں۔ اب وہ اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھے۔ ارے وقاص، گاڑی کو اس طرف موڑو، میرے دوست کا گاؤں ہے اس طرف، احمد نے وقاص سے کہا۔ تم نے اپنے دوست سے کہا تھا کہ ہم لوگ آ رہے ہیں؟ وقاص نے پوچھا۔ ہاں بھائی ہاں، وہ ہمارے لیے ٹھہرا ہوگا۔ احمد نے گاڑی رکوائی ہے، وہ شہراز کھڑا ہے۔ سب دوست گاڑی سے نیچے اترے اور شہراز سے ملنے لگے۔ شہراز ان کو اپنے گھر لے گیا، ساگ اور مکئی کی روٹی مکھن کے ساتھ کھلائی۔ سب نے ناشتے کا بھرپور لطف اٹھایا۔ احمد نے شہراز کو اپنے پروگرام کے متعلق بتایا اور اسے بھی آنے کی دعوت دی۔ شہراز نے اپنے والد سے دوستوں کے ساتھ جانے کی اجازت مانگی۔ انہوں نے بخوشی اجازت دے دی، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے تنبیہ کی کہ راستہ جنگل سے ہوتا ہوا آگے جاتا ہے، آپ میں سے کوئی بھی جنگل میں نہیں رکے گا، سیدھا آگے سفر کے لیے جائے گا۔ سب اس بات پر حیران تھے کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ اس وقت تو سب خاموش ہو گئے، لیکن راستے میں انہوں نے شہراز سے پوچھا کہ تمہارے ابو نے جنگل میں جانے سے کیوں منع کیا ہے؟ اس پر شہراز نے بتایا کہ جنگل میں ایک حویلی ہے جو بہت پرانی حویلی ہے، اب تقریباً کھنڈر بن چکی ہے، لیکن ابھی بھی وہاں پر ایک چوکیدار چوکیداری کرتا ہے، اور سنا ہے وہ بہت ہی پراسرار حویلی ہے، جنات کا شاید قبضہ ہے وہاں پر، اس لیے ابو نے جنگل میں رکنے سے منع کیا تھا۔ جنات کی بات سنتے سب دوست بری طرح ہنسنے لگے، جبکہ لڑکیاں خوف سے سہم گئی تھیں۔ وقاص نے کہا، پھر تو ہم ضرور جائیں گے، ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جنات کیسے ہوتے ہیں اور ان کی مہمان نوازی۔ فاطمہ بیچ میں بول پڑی، کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی، جیسا انکل نے کہا ہے ویسا بالکل سیدھے اپنے راستے پر رہو۔ لیکن سب نے مل کر آخر لڑکیوں کو راضی کر ہی لیا۔ فاطمہ ایک عجیب سے خوف اور اندیشوں میں گھری ہوئی تھی۔ آدھا گھنٹہ گزرنے کے بعد ان کی گاڑی اب جنگل کے پاس سے گزر رہی تھی، جنگل جہاں درختوں کے درمیان راستہ بنا ہوا تھا۔ وقاص نے اپنی گاڑی پگڈنڈی پر اتار لی جو کہ جنگل کے بیچوں بیچ جا رہی تھی۔ درختوں کی زیادتی کی وجہ سے گاڑی زیادہ آگے نہیں جا سکتی تھی۔ وہ سب دوست گاڑی سے نیچے اترے اور اپنا اپنا سامان اپنے کندھوں پر ڈال کر پیدل چل پڑے۔ کچھ ہی دیر بعد انہیں دور سے حویلی نظر آئی۔ وہ سمجھ گئے کہ یہ وہی حویلی ہے، رامو کی حویلی، جس کے بارے میں شہراز کے بابا نے انہیں آگاہ کیا تھا۔ ایک بار پھر سوچ لو احمد، ہمیں وہاں نہیں جانا چاہیے، ہمیں شہراز کے ابو کی بات مان لینی چاہیے۔ فاطمہ ایک بار پھر سے احمد سے کہنے لگی اور سب کی طرف دیکھنے لگی، یعنی وہ سب کو قائل کرنا چاہتی تھی کہ ہمیں حویلی میں نہیں جانا چاہیے۔ لیکن وہ سب ہنس پڑے اور فاطمہ کی طرف دیکھنے لگے۔ فاطمہ، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تم تینوں کو کچھ نہیں ہونے دیں گے۔ دوسری لڑکیاں بھی قدرے خوف زدہ تھیں، لیکن وہ ظاہر نہیں کر رہی تھیں۔ فاطمہ ان کی ہنسی پر اور ان دونوں لڑکیوں کے خاموش ہونے پر
चुप हो गई क्योंकि वो अकेली थी जो बार बार इनकार कर रही थी, इसलिए वो भी खामोश हो गई। अब वो सब हवेली के करीब पहुंच चुके थे। हवेली के दरवाजे पर कोई मौजूद न था। बहुत बड़ा लोहे का दरवाज़ा, हाथ के दबाव से दरवाज़ा अंदर की तरफ चिड़चिड़ाहट की आवाज़ पैदा करता हुआ खुल गया। अब वो हवेली के अंदर मौजूद थे। सबसे पहले उन्होंने एक कमरे का इंतखाब किया और उसके बाद अपने कंधों से सामान के बोझ को उतारा। कमरे में जा बजा जाले लगे हुए थे। हवेली अपने वक्त में बहुत शानदार रही होगी। यकीनन यहाँ रहने वाले भी बहुत ही शानदार लोग होंगे। हवेली और यहाँ की सजावट से इस बात का पता देती थी कि रहने वाले बड़े ही बाज़ौक़ लोग थे। वो घूम फिर कर हवेली को देख रहे थे कि उन्हें अचानक सीढ़ियाँ नजर आईं जो दलान से ऊपर जाती थीं। वो सब सीढ़ियों की तरफ बढ़े। वो ऊपर जाकर देखना चाहते थे। अभी वो चंद सीढ़ियाँ ही चढ़े थे कि पीछे से आवाज़ आई, ऊपर मत जाना, मारे जाओगे, ऊपर मत जाना, मारे जाओगे। इस आवाज़ ने उनके पैरों को एक जगह पर जाम कर दिया था। वो अपनी जगह पर खड़े खड़े पीछे मुड़कर देखने लगे। सीढ़ियों के शुरुआत में एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। चादर उसने अपने चेहरे पर लटका रखी थी, जिसकी वजह से बमुश्किल ही उसका चेहरा नज़र आ रहा था। ये अंदाज़ा करना मुश्किल था कि वो कितनी उम्र का आदमी है। बहरहाल बज़ाहिर तो वो एक बूढ़ा शख्स जो जिसकी उम्र 70-80 साल के लगभग हो, ऐसा ही नज़र आ रहा था। ऊपर मत जाना, नीचे आ जाओ। उस बूढ़े की आवाज़ सुनते ही सब रुक गए। क्यों बाबा, आप कौन हैं और हमें ऊपर जाने से क्यों मना कर रहे हैं? फिर वो बूढ़ा बोला, मैं इस हवेली का चौकीदार हूँ। चौकीदार? लेकिन बाबा यहाँ तो कोई नहीं रहता। नहीं बेटा, यहाँ रहते हैं यहाँ पर लोग, इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं हैं। नीचे आ जाओ। बाबा के कहने पर वो सब नीचे को पलटे और वापस नीचे आ गए। नीचे आने के बाद उन्होंने उस बुजुर्ग बाबा से पूछा, बाबा जब हम आए थे तो आप यहाँ पर मौजूद नहीं थे। हाँ बेटा, मेरा घर करीब ही गांव में है। मैं ज़रा गांव तक गया था। खाना खाने के लिए मैं ज़रा अपने घर तक गया था। वकास बोला, बाबा हम सैरो तफरी के लिए निकले थे, इसीलिए हम इस हवेली में आ गए। हम इस हवेली की सैर भी करना चाहते थे। हमने इसके बारे में बहुत सुना है। हम यहाँ पर 1-2 दिन रहना चाहते हैं। क्या हम यहाँ रह सकते हैं? उस बूढ़े बाबा ने वहाँ रहने से सख्ती से मना किया कि तुम लोग यहाँ नहीं रह सकते। वकास और शहराज के बहुत ज़्यादा इसरार करने पर उसने सिर्फ 1 दिन की इजाज़त दे दी और फिर सख्ती से कहा, हरगिज़ ऊपर तुम लोग नहीं जाओगे, वरना नुकसान के ज़िम्मेदार तुम लोग खुद ही होगे। सब ने हामी भर ली। जी बाबा, हम ऊपर बिल्कुल भी नहीं जाएंगे, सिर्फ नीचे रहेंगे और कल ही सुबह हम यहाँ से चले जाएंगे। ये सुनने के बाद बूढ़ा शख्स हवेली से बाहर निकल गया और ये सब उस कमरे में वापस आ गए जहाँ इन्होंने अपना सामान रखा था। वो खाना निकाल कर खाने लगे। वो काफ़ी थक चुके थे। खाना खाने के बाद अहमद ने कहा, किसी ने भी ऊपर नहीं जाना, ओके? और सब ही सो जाओ। और फिर सब ही अपनी अपनी जगह पर सो गए। अचानक वकास की आंख खुली और इसने अपनी घड़ी पर टाइम देखा तो रात के 12 बज रहे थे। इसके दिल में जाने क्या सूझी कि उसको ऊपर का ख्याल आया कि क्यों ना मैं ऊपर जाकर देखूं। यकीनन ऊपर कोई ऐसा राज है जिसकी वजह से वो चौकीदार हमें ऊपर जाने नहीं दे रहा था। यकीनन ऐसा कुछ और है जो वो नहीं चाहता कि हम वो जान पाएं। चौकीदार के बार बार मना करने के बावजूद भी वकास ने ऊपर जाने का इरादा पक्का कर लिया।
यकीनन मुझे जाकर सब कुछ देखना चाहिए। इतना सोचकर वो उठा और बाहर हवेली के सहन में आ गया और आहिस्ता आहिस्ता हवेली की सीढ़ियों की तरफ जाने लगा। वहां पहुंचकर इसने एक बार इधर उधर देखा, फिर सीढ़ियां चढ़ने लगा। सीढ़ियां चढ़ने के बाद वो ऊपर घूमने लगा और फिर वो यकदम ही डर गया। इसने जो कुछ देखा, इसकी टांगें कांपने लगी। इसके मुंह से एक जोरदार चीख निकली और वो एक तरफ को लुढ़क गया। इसका दिल बंद हो गया। वो शायद अब मर चुका था। वो खौफ से मर गया था। इसकी चीख की आवाज़ सुनकर दूसरे साथी भी जाग गए और बाहर की तरफ भागे। आकाश की पड़ी हुई लाश को देखकर वो खौफ से कांप कर रह गए। फातिमा का खौफ से बुरा हाल था। इसको यकीन नहीं आ रहा था कि इतनी जल्दी इतना बड़ा वाक़या हो जाएगा। अचानक सबको वही आवाज़ सुनाई दी, तुम सब ही मारे जाओगे, सब ही मारे जाओगे। ये आवाज़ सुनकर वो मज़ीद खौफज़दा हो गए। फातिमा ने रो रो कर बुरा हाल कर लिया। सब ही बहुत ज़्यादा डरे और सहमे हुए थे। कहा था ना कि ऊपर मत जाओ वरना मारे जाओगे। ये आवाज़ बूढ़े की थी। हमें कुछ मालूम नहीं वकास ऊपर कैसे चला गया। अहमद ने डरे हुए लहजे में कहा, हम तो सो रहे थे। बस अब तुम सब अपने घरों को जाओ वरना इसकी तरह तुम सब भी मारे जाओगे, बूढ़े ने कहा। अहमद ने कहा, नहीं, अब इस वक्त हम वापस नहीं जाएंगे जब तक अपने दोस्त की मौत का बदला न ले ले। से आंसू साफ करते हुए सुर्ख आंखों से बूढ़े की तरफ घूरते हुए कहा, आदमखोर चुड़ैल को नहीं मार सकते हो, वो बहुत शक्ति वाली है। नहीं, मैं तब तक नहीं जाऊंगा कि जब तक मैं अपनी दोस्त की मौत का बदला न ले लूं। सिर्फ हमें ये बताओ कि वो किस तरह मर सकती है। आदमखोर चुड़ैल की जान किस तरह ली जा सकती है। अगर तुम इसमें हमारी मदद कर सकते हो तो ठीक है। बूढ़े ने इसकी बात सुनकर कहा, तुम इसको कभी भी नहीं मार सकते हो। जब तक चांद की 14वीं तारीख नहीं आती तुम इसे नहीं मार सकते। आज 12 तारीख है। 2 दिन बाद वो आदमखोर चुड़ैल कब्रिस्तान में जाएगी बच्चों की बलि देने के लिए। इसके बाद वो एक और ताकत की मालिक बन जाएगी। इसकी जान एक तोते में है। तोता ऊपर वाले कमरे में है। कमरे का पहरेदार एक आदमखोर जिन है जिसको मारने के लिए मैं तुम्हें एक खंजर दूंगा और वो खंजर तुमने इसके पेट में उतारना है। जिन मर जाएगा और आसानी से तुम इस तोते के पिंजरे तक पहुंच जाओगे। और अब इन सबको चांद की 14वीं का इंतज़ार था। फातिमा की आंख खुली। फातिमा, ऊपर आओ। फातिमा को आवाज़ सुनाई दी। फातिमा पहचानने की कोशिश कर रही थी कि ये आवाज़ किसकी है। गौर करने पर मालूम हुआ कि ये आवाज़ तो वकास की है। वो बुरी तरह चौंकी। फातिमा, ऊपर आ जाओ, मैं वकास हूँ। फातिमा, मैं ज़िंदा हूँ। फातिमा आवाज़ सुनकर बाहर निकली और कहा, वकास, तुम कहाँ हो? मैं ऊपर हूँ फातिमा। फातिमा, जल्दी आओ, मेरी मदद करो, मैं मुश्किल में हूँ फातिमा। फातिमा ये देखकर हैरान रह गई और कहा, वकास, तुम जिंदा हो? तुम्हें कुछ नहीं हुआ? हाँ फातिमा, मैं जिंदा हूँ। वो सब एक फ़रेब था, तुम लोगों को धोखा देने का। मेरे पास आओ फातिमा। जैसे ही वकास की तरफ फातिमा गई, ये सुनकर रुक गई कि कोई कह रहा था, वकास के पास मत जाना, वो वकास नहीं है, वो आदमखोर चुड़ैल है, वो फ़रेब है। जैसे ही फातिमा ने बूढ़े की आवाज़ सुनी तो वो पीछे हट गई। वो ये देखकर हैरान रह गई कि वो वाकई एक आदमखोर चुड़ैल थी जिसके लंबे लंबे बाल थे, स्याह बाल। पूरा जिस्म उसका स्याह बालों से भरा हुआ था। मुंह खोलने पर नोकीले दांत,
جو منہ سے باہر کو نکلے ہوئے تھے۔ فاطمہ یہ دیکھ کر ڈر گئی اور چیخنے لگی۔ جیسے ہی فاطمہ کی آواز احمد اور شہراز نے سنی تو فوراً فاطمہ کی طرف بھاگے۔ دیکھا تو فاطمہ نیچے بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ پھر بوڑھے کی آواز گونجی، میں کہتا تھا نا کہ اوپر مت جانا۔ جب فاطمہ کو ہوش آیا تو وہ رونے لگی۔ احمد نے فاطمہ سے کہا، تم اوپر کیسے پہنچ گئی تھی؟ میں سمجھی اوپر وقاص ہے۔ مجھے اس کی آواز سنائی دے رہی تھی احمد، وہ مجھے پکار رہا تھا، اس سے مدد مانگ رہا تھا۔ میں دھوکے میں آ گئی، لیکن وہ تو آدم خور چڑیل تھی۔ جیسے ہی اس نے مجھ پر حملہ کیا میں دور جا گری۔ میرے گلے میں تعویذ تھا، تعویذ کی برکت سے میں دور جا گری اور میں بے ہوش ہو گئی۔ فاطمہ رونے لگی۔ احمد نے اسے دلاسا دیا کہ ہم اس چڑیل سے بدلہ لیں گے اور ضرور لیں گے تاکہ یہ کسی اور کو اپنا شکار نہ بنا سکے۔ انہوں نے صبح کی نماز پڑھی اور اللہ کے حضور سجدے میں گر گئے اور اپنی کامیابی کے لیے دعا کرنے لگے۔ جو وقت گزرتا گیا رات کا پہر ہر طرف چھانے لگا۔ فاطمہ نے کہا، آج تو رات بہت ڈراؤنی لگ رہی ہے۔ احمد نے کہا، اس میں ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ احمد جو ہی سیڑھیاں چڑھنے لگا، فاطمہ نے احمد کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، میں تم کو اکیلے نہیں جانے دوں گی، ہم تمہارے ساتھ جائیں گے احمد۔ فاطمہ اور شہراز کے بہت اصرار کرنے کے بعد احمد کو انہیں اپنے ساتھ لے جانا پڑا۔ اسی وقت بوڑھا چوکیدار بھی پہنچ گیا اور اس نے وہ خنجر احمد کو دے دیا اور کہا، یہ آدم خور کے پیٹ میں گاڑ دینا، اللہ آپ کو اس آزمائش میں کامیاب کرے۔ اب سب دوست سیڑھیاں عبور کرنے کے بعد اوپر پہنچے۔ جو وہ آگے بڑھ رہے تھے تو سب کے لیے حویلی اور بھی پراسرار ہوتی جا رہی تھی۔ ہوا میں ایک عجیب سی سرسراہٹ تھی۔ جیسے جیسے وہ آگے بڑھے وہ سرسراہٹ بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ جو ہی وہ کمرے کے قریب پہنچے تو سب کے سب آدم خور کو دیکھ کر ڈر گئے۔ اس بھیانک آدم خور کو دیکھنے کے بعد سب پر ایک خوف طاری تھا۔ وہ بے حد خوفناک تھی۔ اس کا چہرہ شاید جلا ہوا تھا اور جسم پر بے پناہ سیاہ اور لمبے بال تھے کہ گویا جیسے وہ کوئی ریچھ ہو، آدم خور ریچھ۔ چھوٹے دل والا آدمی دیکھتا تو وہ وہیں مر جاتا۔ سب دوست کمرے کے اندر چلے گئے اور اس طوطے کے پنجرے کو ڈھونڈنے لگے کہ اچانک ہی فاطمہ کا پاؤں کسی چیز سے ٹکرایا اور وہ گر پڑی۔ جیسے ہی وہ نیچے گری اس کے منہ سے بے تحاشا چیخیں نکلنے لگی۔ راز اور احمد فاطمہ کی طرف بھاگے کیونکہ فاطمہ انسانی ڈھانچے کے اوپر گری پڑی تھی جس کی وجہ سے وہ ڈر گئی تھی۔ فاطمہ کی چیخ سن کر وہ آدم خور بھی جاگ اٹھا۔ کون ہے تو اور کس نے اندر آنے کی ہمت کی ہے؟ تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ احمد نے فاطمہ اور شہراز کی طرف اشارہ کیا کہ تم اس پنجرے کو لے کر باہر چلے جاؤ، اور پھر اس نے اپنے ہاتھ میں خنجر اٹھایا اور اللہ کا نام لے کر آگے بڑھا۔ آدم خور ابھی اٹھا ہی تھا کہ احمد نے خنجر آدم خور کے پیٹ میں گاڑ دیا اور وہیں آدم خور کو آگ لگ گئی اور وہ وہیں جل کر راکھ ہو گیا۔ اللہ کا نام لے کر آگے بڑھا۔ اس نے اپنا حصار باندھا ہوا تھا اور باقی دوستوں نے بھی۔ وہ جیسے ہی اٹھ کر آگے بڑھا وہ آدم خور اٹھ گیا اور وہ اٹھ کر تیزی سے احمد کی طرف بڑھا۔ احمد کو ہاتھ لگاتے ہی اسے اپنے ہاتھ میں ایک جھٹکا سا محسوس ہوا جس سے وہ پرے جا گرا۔ وہ حیران تھا کہ ایک معمولی سے بندے سے اسے ہاتھ لگانے پر اس قدر جھٹکا کیسے لگ سکتا ہے؟ کون ہو تم؟ اپنی اصلیت مجھے بتاؤ۔ احمد نے اسے دیکھ کر خونخوار نگاہوں سے اسے گھورا اور کہا، میں صرف اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا کلام پڑھنے والا ہوں، اور خبیث تمہاری موت
میرے ہاتھوں ہی لکھی ہے۔ یہ کہہ کر احمد اس کے اوپر چڑھ دوڑا۔ اس آدم خور نے اپنا بچاؤ کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ جان چکا تھا کہ یہ لڑکا احمد مجھ سے کئی گنا زیادہ بھاری ہے۔ حصار باندھے ہونے کی وجہ سے وہ اسے چھو نہیں سکتا تھا۔ احمد نے موقع پاتے ہی خنجر اس کے پیٹ میں گاڑ دیا۔ ہر طرف اس آدم خور کی چیخیں سنائی دے رہی تھیں۔ پوری حویلی اس کی چیخوں سے گونج رہی تھی۔ یوں آدم خور کا قصہ تمام ہو گیا۔ آدم خور چڑیل قبرستان میں 2 بچوں کی بلی دے چکی تھی، اب وہ تیسرے کی بلی دینے لگی تھی۔ اسے اپنے جسم میں کچھ درد سا محسوس ہوا اور وہ آدم خور چڑیل حویلی کی طرف بھاگی۔ جو ہی وہ حویلی پہنچی تو فاطمہ اور شہراز نے پنجرہ لے کر احمد کو دیا اور سب کے سب ایک طرف کو بھاگے۔ آدم خور چڑیل ان کے سامنے آ کر کہا، یہ پنجرہ مجھے واپس دے دو ورنہ سب مارے جاؤ گے۔ احمد نے فاطمہ کو کہا، پنجرہ مت دینا ورنہ ہم مارے جائیں گے اور پھر یہ لوگوں کو مارنا شروع کر دے گی۔ جلدی سے طوطے کو نکالو اور اس کی گردن میں روڑ دو۔ نہیں نہیں، ایسا مت کرنا ورنہ سب ہی مارے جاؤ گے۔ احمد نے فاطمہ سے قدرے چیختے ہوئے کہا، جب تک تمہارے ہاتھ میں پنجرہ ہے وہ تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی۔ وہ فاطمہ کی طرف لپکا۔ فاطمہ کے ہاتھ سے شہراز نے پنجرہ لے لیا اور احمد کی طرف جانے لگا اور احمد خور بھی شہراز کی طرف بھاگا۔ جو ہی وہ شہراز کی طرف بھاگا، فاطمہ نے خنجر اس کے پیٹ میں گاڑ دیا اور اس کو وہیں آگ میں دھکا دے دیا۔ احمد نے پنجرے سے طوطا نکالا اور اس کی گردن کاٹ دی اور وہ چڑیل وہیں تڑپ تڑپ کر مر گئی اور اس کے جسم کو بھی آگ لگ گئی۔ ان سب نے خدا کا شکر ادا کیا کیونکہ انہوں نے اپنے دوست کی موت کا بدلہ لے لیا تھا اور وہ اپنا فرض پورا کر دیا۔ اور پھر وہ سب ہی دوست دوسرے دن شہراز کو روانہ کرنے کے لیے چل پڑے۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ خوش رہیں، اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ شکریہ۔